प्रेज़ द लॉर्ड एवरीवन। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आज मैं आप सबों को खुदावंद की हजूरी में वेलकम करता हूँ। अजीज़ों, मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने आज फिर से मुझे आप लोगों की खिदमत करने का मौका बख्शा है। आज बाइबल मुक़द्दस के अंदर से एक नए मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं। अजीज़ों, जानते हैं आप, जैसा कि गुज़िश्ता कई हफ्तों से हम बाइबल स्कूल के अंदर मुख्तलिफ चीज़ों को जो ख़ुसूसन याद रखिए इलाही जो तालीम है उसके अंदर जो उसकी इक़साम है, हम उन पर बात कर रहे हैं। आज कलाम खुदा के अंदर याद रखिए, जब हम इल्म शैतान पर गुज़िश्ता कई हफ्तों से बात कर रहे हैं, तो इल्म शैतान के अंदर हमने शैतान के मुतल्लिक सीखा, हमने डीमंस मतलब बदरूहों के मुतल्लिक सीखा, और आज याद रखिएगा हम बाइबल मुक़द्दस में से जादू मंत्र पर मतलब विच क्राफ्ट पर हम बात करने वाले हैं। अजीज़ों, ये भी याद रखो, उसी शैतान की तालीम का उसी का एक हिस्सा है। इल्म शैतान के अंदर ही इस चीज़ को भी जोड़ा जाता है और आज हम इस पर बात करेंगे। और मैं चाहता हूँ कि आइए हम मीका 5 बाब की 12वीं वर्स को पढ़ें। मीका 5वां बाब और उसकी हम 12वीं वर्स में पढ़ेंगे। और मैं तुझसे जादूगरी दूर करूँगा और तुझ में फाल गिर ना रहेंगे। आइए हम अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे ताकि आज की हम बाइबल स्टडी को शुरू कर पाएं और खुदा का रूह हमारी मदद करे। ऐ कदूस बाप, आसमान और ज़मीन के मालिक है परवरदिगार, मैं तेरे यीशु नाम से शुक्रगुजार हूँ इस वक्त के लिए खुदावन जो तूने अता किया है। धन्यवाद हो प्रभु यीशु। मैं मिन्नत करता हूँ खुदावंद, अपने रूह को जारी कर और आज तेरे कलाम की कुदरत के वसीले से हम खुदा सेम ना रखें। प्रभु यीशु मसीह के नाम में खुदावंद दुआ करता हूँ, जब हम इल्म इलाही की उन इक़साम को सीख रखे हैं, हमारी खुदा तू अक्ल को बढ़ा, हमें नॉलेज में बढ़ा, हमें खुदा दानाई बख्श दे ताकि हम बाइबल की इन बारीकियों को सीख पाएं। यीशु मसीह के नाम में हम आपके रूह को इनवाइट करते हैं। खुदा मेरी सोचों को इस्तेमाल कर, मेरे लफ्ज़ों को अपनी सेवा के लिए इस्तेमाल कर, यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। अजीज़ों, आइए इल्म शैतान के अंदर हम आज जादू टूने पर बात करते कि मैंने आपसे कहा कि ये इल्म शैतान का हिस्सा है। बाइबल के अंदर जिस वर्स को हमने आइए पढ़ते हैं, मीका 5 की 12 में जो हमारी आज की मरकजी आयत है, और मैं तुझसे जादूगरी दूर करूंगा और तुझ में फाल गिर न रहेंगे। सबसे पहली चीज है अजीजों के जादू मंत्र एक हकीकी चीज है। ये ख्याली या अलफ लैलवी बात नहीं है, बल्कि हकीकत है में ये है, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस इसका इकरार करती है। खुदावंद खुदा ने ये कहा कि मैं तुझसे जादूगरी को और फालगिरी को दूर करूंगा, तो इसका मतलब है कि ये चीजें अपने अंदर हकीकत रखती हैं। अजीजों, याद रखिएगा कि कुछ लोग जादू मंत्र को बेहकीकत और बेवजूद चीज तस्वर करते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। क्योंकि जब शैतान की हकीकत है, उसका वजूद है, तो उसके साथ जुड़ी हर चीज की हकीकत और उसका भी वजूद है। तो ये याद रखो, जादू मंत्र या विच क्राफ्ट, याद रखिए ये शैतानी तौर तरीका है कि शैतान इसको लेके काम करता है। अब ये याद रखो कि याकूब की नस्ल के अंदर बाइबल बताती है कि जादूगरी और फालगिरी दाखिल हो चुकी थी। याकूब की नस्ल मतलब इब्राहिम के लोग, इजराइली लोग। और खुदावन ने कहा कि वो वक्त आएगा कि मैं तुझसे
जादूगरी को और फालगिरी को हमेशा के लिए दूर कर दूंगा। तो ये असल में वर्स हमें इस बात का सबक देती है और इस बात पर भेद उठाती है कि इजराइली भी जादूगरी का हिस्सा हो चुके थे, वो भी फालगिरी को मानने लग चुके थे। अजीजों, याद रखो, जब हम जादूगरी की बात करते हैं, विचक्राफ्ट की बात करते हैं, पूरी बाइबल के अंदर सबसे पहला इसका जो जिक्र है ना, वो मिस्री कौम से पाया जाता है। यानी विचक्राफ्ट अगर बाइबल के अंदर मौजूद है तो वो हम पढ़ेंगे मिस्री कौम में, बाइबल इसका तज़किरा करती है। आप पढ़ोगे पैदाइश 41वां बाब उसकी 8 वर्ष में, यहां पर लिखा है, और सुबह को यूं हुआ कि उसका जी घबराया, तब उसने मिस्र के सब जादूगरों और सब दानिश मंदों को बुलवा भेजा और अपना ख्वाब लिखा उनको बताया, पर उनमें से कोई फराउन के आगे उसकी ताबीर ना कर सका। अजीजों, बाइबल के अंदर हम ये पढ़ते हैं कि फराउन बादशाह ने एक ऐसा सपना देखा जो ख्वाब खुदा की तरफ से उसे दिया गया था, और बाइबल ये कहती है कि उस भेद को समझने के लिए उसने अपनी कौम के तमाम जादूगरों को और तमाम दानिश्वरों को बुलाया, लेकिन कोई भी उसकी ताबीर ना कर सका। यहाँ पर लफ्ज जादूगर पूरी बाइबल के अंदर, याद रखो, पहली बार इस्तेमाल हुआ पैदाइश 41 बाब में, और ये खास तौर पर ये बताता है कि ये मिस्री कौम के अंदर इसकी इब्तदा हुई, वो गैर कौम थी और वहां से जादूगरी की शुरुआत हुई है। सो बाइबल मुकद्दस में लफ्ज जादू, याद रखो, जादू या जादूगरी के लिए मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल हुए हैं, और बाइबल इसको मुख्तलिफ नामों से आज के मसीहों पर खोलती है, जाहिर करती है। उसका बड़ा कारण या बड़ी वजह यह है कि शैतान जो है वो अपने किसी भी अमल से मसीही लोगों को धोखा ना दे पाए। लफ्ज जादूगरी के लिए बाइबल ने बहुत सारे नाम लिए हैं, और ऐसा इसलिए है, मैंने कहा था कि शैतान खुदा के लोगों को किसी और नाम से धोखा ना दे दे, क्योंकि हमारे माइंड में सिर्फ जादू और मंत्र है, और ये इसलिए बाइबल ने और नामों को भी शामिल किया है क्योंकि एक अमल के साथ शैतान ने बहुत सारे नामों को यूज किया है, और बाइबल ने उस तमाम नामों को कलीसिया से बयान करने के लिए उनको लिखवाया होली स्पिरिट ने। अजीजों, उनमें से जो जादूगरी के लिए नाम बाइबल में दर्ज हैं, उनमें से पहला नाम है अफसून। अफसून ये आपको मिलेगा दूसरा तवारीख और उसका 33वां बाब और उसकी 6ठी वर्ष में। अफसून मैंने कहा उसका 33वां बाब और उसकी 6ठी वर्ष में। इंग्लिश लफ्ज जो इसके लिए इस्तेमाल हुआ है वो आप स्क्रीन पर देख पाओगे कि वो कौन सा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है अफसून के लिए। अब यहाँ पर ये लिखा है दूसरा तवारीख और उसका 33वां बाब उसकी 6ठी वर्ष में, और उसने बिन हनूम की वादी में अपने फर्जंदों को भी आग में चलवाया, और वो शगुन मानता और जादू और अफसून करता और बदरूहों के आशनाओं और जादूगरों से तल्लक रखता था। उसने खुदावंद की नजर में बहुत बदकारी की जिससे उसे गुस्सा दिलाया। अजीजों, ये यहूदा का बादशाह था जिसका नाम मुनस्सी था, और यहां पर आप ये पढ़ोगे मुनस्सी ऐसे कामों का मुर्तकिब हो गया, ऐसे कामों का शिकार हो गया जिनको बाइबल मुकद्दस मकरू काम कहती है। अफसून का भी जो जिक्र आया है वो तवारीख 33 बाब की 6ठी वर्ष में जिसको हमने पढ़ा है। तो ये याद रखो, जादू मंत्र के लिए ये एक और नाम इस्तेमाल किया गया जिसको अफसून कहा जाता है। और यहां पर मैं आपको बता रहा हूं कि ये यहूदा का बादशाह था मुनस्सी, जिसने मकरू कामों को इजराइल के अंदर मुतारफ करवाया और खुद भी उन कामों का पैरोकार हुआ। हम पढ़ेंगे अस्तिस्ना उसका 18वां बाब उसकी 9 और 10 आयात के अंदर। अजीज, ये याद रखना
मकरू कामों की यहाँ पर लिस्ट दी गई है, तरतीब दी गई है। आओ पढ़ेंगे यहाँ पर क्या लिखा है। अस्तिस्ना 18वां नामी और उसकी 10वीं वर्ष में, जब तू उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझको देता है पहुंच जाए, तो वहां की कौमों की तरह मकरू काम करने ना सीखना। अब मकरू काम कौन से हैं जिनको ना सीखना? बाइबल कहती है नंबर 1 कि तुझ में हरगिज कोई ऐसा ना हो जो अपने बेटों या बेटी को आग में चलवाए। ये मकरू कामों में से पहला काम है कि कोई भी आग के कोयलों के ऊपर अपने बच्चों को मत चलवाए। और यहूदा का बादशाह मुनस्सी, हम बाइबल में ये पढ़ते हैं, ये मकरू कामों की उस फरिश्त में जो काम है ना, उनमें से पहला काम उसी का ये शिकार हुआ। और बाइबल ये कहती है इसने अपने बच्चों को आग पर चलवाया। और मकरू, याद रखो, ये नापाक से ऊपर का दर्जा है, नापाक से ऊपर का दर्जा मकरू है। और यहां पर बाइबल कहती है ये मकरू काम है जो तुम मत करना। नंबर 2 में हम ये पढ़ते हैं अजीजों, यहां फालगीर का जिक्र आया है। नंबर 1 में लिखा है तुझ में हरगिज कोई ऐसा ना हो जो अपने बेटे या बेटी को आग में चलवाए। फिर लिखा है या फालगीर हो। फिर लिखा है शगुन निकालने वाला ना हो, अफसूनगर ना हो, जादूगर ना हो। और 11वीं वर्ष में लिखा है या मंत्री या जनाद का आशना। और फिर 8वें नंबर पर लिखा है रुमाल या साहर। अजीजों, ये कुल मिला के ना 8 काम हैं जो मकरूह हैं। और कौम इस्राएल को सख्ती से मना किया गया था कि इन कामों का कभी भी तुम हिस्सेदार मत बनना। अजीजों, याद रखो, हम ये पढ़ते हैं कि रूहों की दुनिया से तल्लक रखने के लिए 8 ये जराए थे। और खुदावन ने इन 8 जराओं को यूज करने से सख्ती से मना किया था। कहा ये मकरूह काम है कि तुम नादीदा दुनिया से, रूहों के जहां से तल्लक रखने के लिए ये तुम काम इस्तेमाल करो। और याद रखो वो 8 काम तरतीब से क्या है। नंबर 1 है फालगिरी, जिसका मतलब है कि जादू से पेशन गोई करना, जादू से आने वाली बात बताना, ये फालगिरी है। नंबर 2 है शगुन निकालना। शगुन निकालने का मतलब है गैब बीनी करना, मतलब गैब की बात बताना। इसके बाद है अफसूनगर, तीसरे नंबर पे। जो 8 काम है ना मकरूह, उनमें से मैंने कहा अफसूनगर ये तीसरे नंबर पर है, जिसका मतलब है हाथ देख कर किस्मत बताना, हाथ देख कर किस्मत बताना। जैसे आज नजूमी लोग पाए जाते हैं, क्योंकि आज भी बाजारों के अंदर हमें कई ऐसी शॉप्स मिलती हैं जिन लोगों ने बड़े बड़े साइन बोर्ड लगाए होते हैं और ये वो दावा करते हैं कि वो आपका मुस्तकबिल आपको बता सकते हैं। इसके बाद है अजीजों, नंबर 4 पे आता है जादू। जादूगर मतलब इसमें काला इल्म शामिल होता है, काला इल्म, और इसमें सफेद इल्म जैसे नूरी इल्म कहा जाता है। तो जादूगरी में ये दोनों तरह का इल्म शामिल होता है। और इसके बाद जनाब आता है मंत्र पढ़ने वाला अमल। मंत्र पढ़ने वाला अमल जो है ये भी जादूगरी का अमल है कि किसी विर्द को दोहराना या शब्दों को बार बार रिपीट करना, ये मंत्र के जुमरे में आता है। इसके बाद है रुमाल या साहर। ये याद रखो वो अमल है जो मुर्दों को बुलाता है, मतलब मरी हुई अरवा के साथ तल्लक बनाना, साहर इसको कहा जाता है। रुमाल इस जादू टूने का नाम है। सो अजीजों, याद रखो, हम ये पढ़ते हैं कि इन 8 किस्म के जो काम है ना, बाइबल कहती है ये मकरूह काम है और इनको शयातीन के लोग यूज करते हैं। मैंने कहा उन अरवा से तल्लक बनाने के लिए, एक तो वो जो मर चुकी हैं,
اور دوسرا وہ جو ڈیمنز ہیں، جو شیطانی ارواح ہیں، ان 8 طرح کے جادو ٹونوں کو استعمال کر کے لوگ ان سے تعلق بناتے ہیں۔ عزیزو، شیاطین پرستی، یاد رکھو، بدروحوں سے میل ملاپ یا پھر جادوگری، یہ شبدہ بازی نہیں ہے، یاد رکھو۔ میں نے کہا نمبر 1 شیاطین پرستی، نمبر 2 میں نے کہا بدروحوں سے میل ملاپ، اور نمبر 3 میں نے کہا جادوگری، یہ شبدہ بازی نہیں ہے، یاد رکھو، بلکہ یہ پر اسرار اور شر انگیز حقیقتیں ہیں، شر پھیلانے والی حقیقتیں ہیں۔ اس لیے یہ شبدہ بازی نہیں ہے، یہ ہاتھ کی صفائی نہیں ہے، ہاتھ کی چلاکی نہیں ہے، شبدوں کی چلاکی نہیں ہے، بلکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پر اسرار اور شر انگیز حقیقتیں ہیں۔ اس کے بعد یاد رکھو، آج کے زمانے میں بھی جادوگری، علم نجوم اور جادو کی دیگر اقسام کو، یاد رکھو، وسیع سطح پر پیذرائی حاصل ہے، اسے مقبولیت حاصل ہے، کیونکہ اس کے چاہنے والے، اس کے متلاشی آج بھی پائے جاتے ہیں۔ یاد رکھو، یہ مصر سے شروع ہوا اور آج تک مطلب 6000 سال ہو گئے اس دنیا کو بنے ہوئے۔ تو یہ سوچو کہ شیطانی علم آج بھی لوگوں کے اندر اسی طرح مقبولیت بنائے بیٹھا ہے۔ عزیزو، ہزاروں سال سے لوگ آج بھی قسمت کا ذائچہ دیکھنے کے لیے اور روحوں سے باتیں کرنے کے لیے، میں نے کہا وہ افسون گری کرتے ہیں، میں نے کہا وہ جادو منتر کرتے ہیں، شگول نگاہتے ہیں، فالگیری کرتے ہیں، یہ دیگر وہ جادو ٹونے وہ استعمال کرتے ہیں۔ عزیزو، میں نے کہا یہاں پر ہم نے یہ دیکھا، سب سے پہلا جو بائبل نے نام استعمال کیا ہے افسون، اس کے بعد جو ہم نے اس کے لیے حوالہ دیکھا دوسرا تواریخ 33:6 میں، اس کے بعد نمبر 2 پہ آتا ہے عزیزو جسے کہا جاتا ہے شگون نکالنا۔ نمبر 2 پہ جادو ٹونے کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے عزیزو شگون، اور اس کے لیے جو انگلش لفظ استعمال ہوا ہے وہ آپ کو سکرین پر دکھے گا۔ آئیے ورس پڑھتے ہیں، استثنا 18واں باب اس کی 14ویں ورس میں، استثنا 18واں باب اور اس کی ہم 14ویں ورس میں پڑھیں گے، لکھا ہے، کیونکہ وہ قومیں جن کا تو وارث ہوگا شگون نکالنے والوں اور فال گیروں کی سنتی ہیں، پر تجھ کو خداوند تیرے خدا نے ایسا کرنے نہ دیا۔ عزیزو، یہاں پر بنی اسرائیل کو کنانیوں کی، یاد رکھو کنانیوں کی، کہ خدا ان کو مصر سے لے کے آیا کنان میں جانے کے لیے، اور میں یہ بتا رہا ہوں کہ خدا ان کو کنانیوں کی بت پرستی سے، ان کی جادوگری سے، ان کے شگون نکالنے سے، ان کی فال گیری سے آشنا کروا رہا ہے، اور ان کو نہ صرف آشنا کروا رہا ہے بلکہ ان کو خبردار بھی کرتا اور کہتا ان کی غیر ضروری اور ناپاک رسموں سے باز رہنا۔ خداوند نے کہا یہ غیر ضروری ہیں، اور عزیزو خدا نے احکامات دے دے کر بار بار ان کو فال گیری سے، جادو ٹونے سے، شگون نکالنے سے، ناپاک رسموں کو اختیار کرنے سے ان کو باز رکھا۔ عزیزو، خدا نے ان کو سختی سے کہا تھا کہ ان کنانیوں کی جو غیر اقوام ہے، ان کی مکروہات کو ہرگز نہ اپنانا۔ مکروہات مطلب کہ یہ 8 قسم کے جو جادو ٹونے ہم نے دیکھے، میں نے کہا بائبل کہتی کہ یہ مکروہات تھی، اور کہا خداوند نے کہ ان کی تم پیروی میں مت ہونا۔ عزیزو، اگلا قصہ ہے کہ غیر قوموں کی جھوٹی رسومات کو اپنانے کے خلاف چند وجوہات، خدا کیوں ان کو منع کر رہا تھا؟ ان مکروہات کو، غیر ضروری رسومات کو نہ اپنانا، اس کی چند وجوہات۔ پہلی وجہ تھی
क्योंकि यूं बनी इस्राइल खुदा की नजर में मकरू हो जाएंगे। अगर वो केनानियों की उन मकरू रस्मात को और मकरू कामों को अपनाएंगे, तो पहली वजह बाइबल ये कहती है तुम अगर वो अपनाओगे तो तुम भी मकरू हो जाओगे, तो तुम्हें मकरू नहीं होना। अजीजों, इसके बाद दूसरी वजह है, क्योंकि केनानी इन मकरूहात के सबब से बर्बाद हो गए थे। केनानी इन मकरूहात के सबब से बर्बाद हो गए थे और खुदा नहीं चाहता था कि इजराइली भी बर्बाद हो जाएं। तभी खुदा कह रहा था कि उनके जैसे मकरू काम मत करना। अब तीसरी वजह, क्योंकि खुदावन ने बनी इस्राइल को बेहतर तालीम दी थी और वो चाहता था कि वो उस बेहतर वो तालीम उन आइन और अहकामात के बीच में रखें और दीगर गैर अक़वाम की गलत, नापाक और गैर जरूरी रस्मात और उन मकरूहात का वो हिस्सा ना बने। मैंने कहा ये शगुन के लिए वर्ष दी गई है इस्तिस्ना 18 की 14 में। नंबर 3 पे आता है जिसे सहर कहा जाता है। इंग्लिश नाम आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा और यहां पर मैं आपको बता रहा हूं, इसके लिए ये साया 47वां बाब उसकी 12वीं वर्ष में हम पढ़ेंगे। जादू के लिए जो तीसरा नाम इस्तेमाल हुआ है उसे सहर कहा जाता है और यहां पर लिखा है अजीजों, ये साया 47 की 12 में, अब अपना जादू और अपना सारा सहर जिसकी तूने बचपन से ही मश्क कर रखी है इस्तेमाल कर, शायद तू उनसे नफा पाए, शायद तू गालिब आए। अजीजों, बाइबल कहती है जब बाबली हुकूमत ने लिखा है यरूशलेम पर अटैक किया, कलाम खुदा ये कहता है हाँ वो अटैक खुदा की मर्जी से था, क्योंकि इजराइली उस वक्त सरकशी और बगावत में चले गए थे और खुदा ने बाबल के बादशाह को यूज किया कि वो आए और इजराइलियों को मारे और उनको 70 साल तक गुलाम कर ले। एक चीज यहां पर याद रखो, खुदावन ने इजराइलियों को दुख देने के लिए बाबलियों को यूज तो किया। हिस्ट्री ये बताती है, बाइबल मुकद्दस की कई पुराने नामा की वाकयात या वर्सेस ये बताती हैं कि बाबलियों ने इजराइलियों पर जुल्म ढाने की हद कर दी थी। जो चीजें खुदा ने उनको नहीं कही थी उनको दुख देने के लिए, बाबलियों ने उनके साथ, बाइबल कहती है, वो दुख देने के लिए चीजें भी इस्तेमाल की। अब खुदा कहता है बाबलियों से कि जो तुमने इजराइलियों से किया, मतलब तुमको मैंने उन्हें दुख देने के लिए इस्तेमाल किया, पर तुमने उसे ज्यादा बढ़ाया, तुमने उनको ज्यादा दर्द दिया। खुदावन ने ये कहा जो तुमने उनके साथ किया अब वो मैं तुम्हारे साथ भी करूंगा। अब बाइबल ये कहती, खुदावन ने कहा कि तुम अपने सहर को और अपने जादू को जिसकी तुम बचपन से मशकें करते आए हो उसे इस्तेमाल करो, शायद वो उस सजा को जो मैं तुम्हें देने वाला हूं उसे रोके। पर बाइबल कहती है ऐसा हो ही नहीं सकता। खुदावन ये कहता है वो मंत्र इस्तेमाल करो, वो जादू टूने जिन पर तुम घमंड करते हो उसे इस्तेमाल करो। खुदावन ने कहा जो सजाएं मैं तुम्हें देने वाला हूं वो जादू मंत्र भी रोक नहीं पाएंगे, वो सहर नहीं रोक पाएगा। इसलिए यहां पर बाइबल में जादू मंत्र के लिए, विचक्राफ्ट के लिए सहर इस्तेमाल किया गया है। इसके बाद है अजीजों, नंबर 4 में बाइबल यहां पर मंत्र लफ्ज इस्तेमाल करती है। मंत्र के लिए इंग्लिश लफ्ज जो आया है वो आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। अजीजों, जबूर 58 की 5 वर्ष में लिखा है, 58 और उसकी 5 वर्ष में लिखा है, जो मंत्र पढ़ने वालों की आवाज ही नहीं सुनता, खा वो कितनी ही होशियारी से मंत्र पढ़े। अब यहां पर मैं ये कह रहा हूं, नंबर 1 शगुन, अफसून, सहर और मंत्र ये जादू के लिए लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं। और यहां जबूर के अंदर जो वर्ष हमने पढ़ी है ना, बाइबल ये कहती है कि तुम उस मंत्र को
लिखा है जो मंत्र पढ़ने वालों की आवाज नहीं सुनता वो कौन है? उनके देवता हैं, वो उनके बुत हैं। और खुदा कह रहे हैं कि वो तुम्हारे मंत्र को नहीं सुनता, हालांकि तुम होशियारी से उस मंत्र को पढ़ते हो। तो यहाँ नंबर 4 में जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जादू के लिए वो मंत्र है। नंबर 5 में अजीजों, नंबर 5 में फालगिरी इस्तेमाल हुआ है। इसके लिए इंग्लिश लफ्ज भी आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा और गिनती 23 बाब की 23 वर्ष में इसके लिए वर्ष पढ़ते हैं फालगिरी के लिए। आइए यहां पर पढ़ेंगे, लिखा है याकूब पर कोई अफसोस नहीं चलता और ना इस्राएल के खिलाफ फाल कोई चीज है। और फिर लिखा है बल्कि याकूब और इस्राएल के हक में अब से ये कहा जाएगा कि खुदा ने कैसे कैसे काम किए। बोलो आमीन। खुदावन याकूब की नस्ल मतलब इब्राहिम की नस्ल को ये बरकत दे रहा है कि तुझ पर कभी फालगिरी इस्तेमाल नहीं होगी। ये 5वें नंबर का जादू के लिए नाम दिया गया। इसके बाद है 6ठे नंबर पर इल्मे नजूम। इल्मे नजूम के लिए वर्स आती है पहले सैमुएल उसका 6 बाब उसकी 2 आयतें मुकद्दसा। यहां पर लिखा है तब फलिस्तियों ने काहिनों और नजूमियों को बुलाया और कहा कि हम खुदावन के इस संदूक को क्या करें, हमको बताओ कि हम क्या साथ करके उसको उसकी जगह भेजें। पहले सैमुएल 6 की 2 में अजीजों जब फलिस्तियों ने इजराइलियों से, बाइबल कहती है अहद का संदूक छीन लिया था, तो लिखा है कितना टाइम वो अहद का संदूक फलिस्तियों के पास रहा और वो अहद का संदूक जहां जहां रखा उन्होंने, लिखा है वहां वहां अहद का संदूक उनको बीमारियों से, मुख्तलिफ तरह के रोगों से मार रहा था। तभी लिखा है उन लोगों ने अपने जादूगरों को, जिनको नजूमी कहा गया, उनको बुलाया और कहा कि तुम हमें बताओ हम इसका क्या करें, क्योंकि हमने इस्राएलियों से इसे छीन तो लिया है लेकिन ये हमें मार रहा है। और बाइबल कहती है तभी उन्होंने कहा कि क्या हम इसके साथ हदिये के तौर पर और इसे कैसे रवाना करें। तो यहाँ पर लफ्ज मैंने कहा नजूमी इस्तेमाल हुआ है। अजीजों इसके बाद है नंबर 7 में गैब बीनी। गैब बीनी के लिए अजीजों वर्स जो आई है पहला सैमुएल 9 की 9 में पढ़ते हैं। पहला सैमुएल 9 की 9 में लिखा है अगले जमाने में इस्राएलियों में जब कोई शख्स खुदा से मशवरा करने जाता तो ये कहता था कि आओ हम गैब बीन के पास चलें, क्योंकि जिसको अब नबी कहते थे उसको पहले गैब बीन कहते थे। अजीजों गैब बीन लफ्ज जो है ना ये नबियों के लिए भी इस्तेमाल हुआ है और ये जादूगरी के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। और याद रखो जितने नाम हमने देखे हैं ये असल में सिर्फ नाम ही नहीं है, ये जादूगरी की मुख्तलिफ ब्रांचेस हैं। याद रखो ये उसकी शाखें हैं, मतलब ये जादू की मुख्तलिफ शाखें, उसकी ब्रांचेस और उसकी इकसाम है कि वो कितनी किस्म के हैं। इसलिए अजीजों ये याद रखो अपनी जात में नाम ही नहीं है बल्कि मुख्तलिफ शाखे हैं। अजीजों याद रखो विचक्राफ्ट का अमल कहते हैं, विचक्राफ्ट का अमल या उसका बुनियादी मकसद जो है वो अशखास और वाकियात पर फोकल फितरत तरीके से असर डालना होता है। वाकियात पर और अशखास के ऊपर फोकल फितरत तरीके से असर डालना होता है। जादूगरी करके, विचक्राफ्ट करके ये ऐसा अमल है। और इसके बाद अजीजों विचक्राफ्ट की तमाम ब्रांचेस का, इन तमाम शाखों का मकसद असल ये है कि गैब की बातों को, आने वाली बातों को या मुस्तकबिल की बातों के मुतालिक इल्म हासिल किया जाए, जानकारी पाई जाए। और याद रखो कहते हैं कि जादूगरी को आलमगीर सतह पर
माना जाता है, इसकी पैरवी की जाती है और फिर इसे किया जाता है आलमगीर सतह पर। पूरी दुनिया के अंदर मैंने कहा इसके मानने वाले, इसके चाहने वाले और इसके करने वाले लोग मौजूद हैं। उसकी बड़ी वजह यह है कि हर कौम में, हर मजहब में, हर अहले जुबान में मैंने कहा इस पर एतकाद रखने वाले लोग मौजूद हैं। अजीजों, याद रखो कि जादू मंतर की आम तौर पर 2 किस्में मानी जाती हैं, जो बड़ी इकसाम है। जादू मंतर की आम तौर पर 2 बड़ी इकसाम मानी जाती हैं। नंबर 1 है स्याह इल्म, जिसे काला जादू कहा जाता है, ब्लैक मैजिक। ठीक है, तो यहां पर याद रखो इस जादू के जरिए से लोग जिन्नों, लोग देवताओं और लोग बदरूहों की मदद से कौमों पर, घरानों पर और लोगों पर लानत भेजने के लिए, बीमारी भेजने के लिए, नुकसानात देने के लिए मैंने कहा वो कोशिश करते हैं। वो जो चीजों को रिलीज करने के लिए वो कोशिश करते हैं। और हेल्प किन से लेते हैं? नंबर 1 जिन्नों से, देवताओं से और बदरूहों से। और ये हेल्प होती है ब्लैक मैजिक के वसीले से, लानत देने के लिए, उन्हें बीमारी देने के लिए, उन्हें नुकसान देने के लिए। इसके बाद है अजीजों नूरी इल्म, जिसे सफेद जादू कहा जाता है, व्हाइट मैजिक जिसे कहा जाता है। इस जादू से याद रखो नेक रूहों या फरिश्तों से कहते हैं मदद हासिल करने की कोशिश की जाती है। सफेद जादू से मैंने कहा लोग रूहों, नेक रूहों से और फरिश्तों से मदद हासिल करने की कोशिश करते हैं ताकि काले जादू का असर जायल किया जाए, उसे बेकार और उसे नकारा किया जाए और उसके नताइज को बदला जाए। तो व्हाइट या मैंने कहा नूरी इल्म को लोग इस्तेमाल करते हैं। अजीजों, अक्सर जादूगर किसी देवता या जिन या बदरू को इस्तेमाल करते हैं ताकि उसकी मदद से मनचाहा रिजल्ट लाएं, मनचाहा लोगों की जिंदगी में काम करें। क्योंकि याद रखो सभी सज्जन नहीं होते, तो जो दुश्मन होते हैं वो जेलसी करके, वो हसद करके, वो किसी को नीचा दिखाने के लिए इन चीजों का सहारा लेते हैं। अजीजों, जादूगरी याद रखो महज मैंने कहा तोहमात या झूठ पर मबनी नहीं है। ये सिर्फ तोहमत, जिसे तुमहात जमा में कहा जाता है, तो ये सिर्फ तुमहात और झूठ पर मबनी नहीं है, बल्कि इसमें कहा जाता है बहुत हद तक हकीकत मौजूद है। और अजीजों, बेशक बाज लोग धोखा देने के लिए शुब्दाबाजी इस्तेमाल करते हैं, हाथ की सफाई और मैंने कहा बातों की चालाकी, पर याद रखना उसका ताल्लुक जादूगरी से नहीं होता। असल जादूगरी का ताल्लुक मैंने कहा जन्नात से, बदरूहों से और तमाम तरह की मरी हुई अरवाह के साथ होता है, क्योंकि वो उनको इस्तेमाल करते हैं। अजीजों, हमें याद रखो ऐसे लोगों के बारे में मोहतात होना चाहिए। मसीही लोगों को ऐसे लोगों के बारे में जिनका उठना बैठना, जिनके आशनाओं से, जादूगरों से है, उनसे मोहतात होना है। और याद रखो अगर उनका मुकाबला करना है तो मसीही लोगों को एक ही चीज दी गई है और वह है यीशु नाम। क्या है बोलिए? हम बड़े से बड़े जादू का, बड़े से बड़े जादूगर का हम मुकाबला कर सकते हैं और बड़ी से बड़ी डीमन का, बड़े से बड़े डेविल का मुकाबला कर सकते हैं। और वो बाइबल कहती है जरिया हमें दिया गया है यीशु नाम। आइए पढ़ेंगे अमाल 16 की 18 में पढ़ते हैं। अमाल 16 की 18 में यहां पर बताया गया है वो बहुत दिनों तक ऐसा ही करती रही। आखिर पालूस सख्त रंजीदा हुआ और लिखा है फिर कर उस रूह से कहा मैं तुझे यीशु के नाम से हुक्म देता हूं, इसमें से निकल जा। वो उसी घड़ी बाइबल कहती है उसमें से निकल गई। अजीजों, बाइबल कहती है
रसूल रोज एक जगह पर दुआ करने के लिए जाते थे और एक लड़की में गैबदान रूह थी जो लोगों को भविष्य की बातें, फ्यूचर की बातें बताती थी। और बाइबल कहती कि पालूस को उसकी बातें बुरी लगी क्योंकि वो रोज उन पर बातें करती थी, पालूस और दीगर रसूलों पर, कि ये तुम्हें सही राह बताने वाले हैं, ये खुदा के लोग हैं। और रसूलों को उसकी गवाही पर गुस्सा आया और बाइबल कहती है उन्होंने उससे झिड़का और वो उसमें से निकल गई। यहाँ पर सीखने की बात है कि रसूलों ने उस गैबदान स्पिरिट का मुकाबला किया। तो कैसे? यीशु नाम से कहा, मैं तुम्हें यीशु के नाम से हुक्म देता हूं कि निकल जाए इसमें से, और वो उसी टाइम उसमें से निकल गई। जादूगरी के लिए बाइबल का जो फैसला है, याद रखो, कलाम खुदा के अंदर 20 ऐसे हवाले हैं जहां साफ तौर पर जाहिर किया जाता है कि किताब मुकद्दस में जादूगरी करने के लिए सख्ती से मना किया गया है। अजीजों, सैकड़ों ऐसे हवाले हैं बाइबल में, कई ऐसे वाकयात हैं जो मसीही लोगों को, मैंने कहा, सख्ती से मना करते हैं, वो मजम्मत करते हैं ऐसे अमल की। और वो हवाला जात कहते हैं कि कभी जादूगरी को अख्तियार मत करना। अजीजों, कहते हैं जादू सच्चे मजहब का हरीफ है, ये उसका दुश्मन है, उसका एनिमी है। सच्चे मजहब का दुश्मन कौन है? बोलेंगे जादूगरी। अजीजों, इसका इस्तेमाल सिर्फ गलत मजहब के अकायद में पाया जाता है। गलत अकायद रखने वाले इसकी पैरवी करते हैं और इसको करने के लिए, वो अमल में लाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अजीजों, सच्चा मजहब ये है कि हम खुदाए वाहिद की जात का तजर्बा करें। सच्चा मजहब, मैंने कहा, ये सिखाता है हम खुदाए वाहिद की जात का तजर्बा करें, उस पर भरोसा और ईमान रखें और उसकी ग्रेस को और उसकी मर्जी को अपने लिए हासिल करें। सच्चा मजहब ऐसा प्रचार करता है। अजीजों, ईमानदार बड़ी फरोतनी के साथ खुदा के साथ चलता है, हकीकी ईमानदार, और खुदा के साथ वो दुआ में अपना रिश्ता कायम करता है। ईमानदार की बात कर रहा हूं मैं। लेकिन सुनो अजीजों, जब हम ईमानदार की बात करते हैं तो ईमानदार, मैं आपको बता रहा हूं, जिंदगी के तमाम वाकयात को खुदा की तरफ से मुकर्रर करदा वो निज़ाम, वो तरीका, वो सिस्टम समझते हुए उन्हें कबूल करता है, मंजूर करता है और उन्हीं से वो खुदा को जलाल देता है, ना कि उन वाकयात में, चाहे वो बुरे हैं, चाहे वो परेशानी के हैं, वो हड़बड़ाए और वो बुड़बड़ाए। ऐसा ईमानदार नहीं करता। इसके बरक्स याद रखो, जादूगर लोग, मैंने कहा इसके बरक्स, जादूगर कमतर दर्जे की फोकल फितरत चीजों पर एतमाद करता है। कम दर्जे की फोकल फितरत चीजों पर वो डीमन से जुड़ी हैं। अजीजों, इसके वसीले से जिंदगी के वाकयात और ख्वाहिशात को अमल में लाना चाहता है और वो तब्दील करना चाहता है अपना फ्यूचर, वो जादूगरी के कम तर दर्जे की चीजों को इस्तेमाल करके। इसके बाद मैं आपको बताना चाहता हूं कि जादूगर शख्स खुदा की मर्जी को नजरअंदाज करता रहता है, वो कभी उसे कबूल नहीं करता। नजरअंदाज करके खुदा के नाम की बजाय वो अपनी अनापरस्ती में होता है, क्योंकि ऐसे लोगों को शैतान ज़नाकारी देता है, ऐसे लोगों को शैतान शराब नोशी देता है, ऐसे लोगों को शैतान पैसा देता है और उनको लगता है कि यही असल लाइफ है और वो अनापरस्ती में रहते हैं। अजीजों, नया अहदनामा हमें उन जादूगरों के नाम बताता है जिन्होंने, याद रखना, मूसा के खिलाफ जादूगरी करके मुकाबला किया था। मैंने आपसे शुरू में कहा कि जादूगरी का सबसे पहला जिक्र मिस्र के साथ जुड़ा है। मिस्री लोग करते थे, और जब मिस्र में मूसा था और मूसा खुदा की करामात से कुछ काम कर रहा है, तो बाइबल कहती वहां जादूगर भी कुछ कर रहे थे। नया अहदनामा, याद रखो, उस भेद को खोलता है कि वो लोग कितने थे जिन्होंने मूसा का मुकाबला किया और उनके नाम क्या थे। आइए पढ़ेंगे 2 तिमोथियस उसका 3 बाब उसकी 6 वर्ष में। अजीजों, हम पुराने नामा में ये तो पढ़ते गए
کہ موسیٰ کے خلاف جادوگروں نے بھی یہ کیا. وہ تعداد میں کتنے تھے نہیں پتا, ان کے نام کیا تھے نہیں پتا, لیکن پالوس رسول نے ان کے نام اور ان کی تعداد کو لکھا ہے. یہاں پر لکھا ہے اور جس طرح یونیس اور لکھا ہے یمبریس نے موسیٰ کی مخالفت کی تھی, لکھا ہے یونیس اور یمبریس, لکھا ہے انہوں نے موسیٰ کی مخالفت کی تھی, اسی طرح یہ لوگ بھی حق کی مخالفت کرتے ہیں. یہ ایسے آدمی ہیں جن کی عقل بگڑی ہوئی ہے اور وہ ایمان کے اعتبار سے نامقبول ہیں. عزیزو, لکھا ہے یونیس اور یمبریس, ان دونوں کا تعلق اگرچہ پرانے عہد نامہ سے ہے, لیکن پرانے عہد نامہ میں ان کی تعداد اور ان کے ناموں کو بھید میں رکھا گیا ہے, نہیں بتایا گیا. لیکن یاد رکھو یہ کون لوگ تھے, یہ کس مذہب سے تھے, یہ کیا مانتے تھے, یہ کیا کر رہے تھے. بائبل کہتی ہے اس کا پتہ ہمیں جا کے نئے عہد نامہ میں ملتا ہے. دو باتوں سے پتہ چلتا ہے. نمبر ایک, پہلی بات یہ ہے کہ یہ لوگ مصری تھے. یہ لوگ کیا تھے؟ یہ لوگ مصری تھے. نمبر دو, یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ مصر کے نامور جادوگر تھے. یہ مصر کے نامور جادوگر تھے. انہوں نے اپنے جادو کے وسیلے سے بائبل کہتی ہے موسیٰ کی مخالفت کی تھی. ایسا لٹریچر بتاتا ہے, ایسا اتہاس بتاتا ہے کہ عزیزو ان لوگوں نے موسیٰ کی اپنے جادو کے وسیلے سے مخالفت کی تھی. اگرچہ مصر میں بے شمار جادوگر تھے, لیکن یہ ان جادوگروں کے سردار تھے. ان جادوگروں کا آپ سوچو بیسٹ تھا جو وہ موسیٰ کے سامنے آئے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے. عزیزو, پالوس رسول کو ان دونوں کے ناموں کے بارے میں کیسے پتا چلا؟ سوال ہے. ان کی تعداد کے بارے میں کیسا پتا چلا کہ وہ کتنے تھے, اور ان کے ناموں کے بارے میں کیسے پتا چلا کہ وہ کتنے تھے؟ اس کے بارے میں دو نظریات پائے جاتے ہیں. اس کے بارے میں دو نظریات. پہلا نظریہ ہے, کچھ کا ماننا ہے کہ یہ نام پالوس رسول کو عبرانی تفسیر, اسے ضرور آپ یاد رکھنا, کچھ کا ماننا ہے کہ یہ نام پالوس رسول کو عبرانی تفسیر, جس کا نام تارگوم ہے, تارگوم یہ عبرانی تفسیر ہے یہودیوں کی. تو انہوں نے کہا عبرانی تفسیر جس کا نام تارگوم ہے, اس میں ان جادوگروں کے نام بھی درج ہیں اور ان کی تعداد بھی درج ہے. تو کچھ کا خیال ہے کہ پالوس رسول نے ان ناموں کو اور ان کی تعداد کو تارگوم سے لیا ہے. اب یاد رکھو, دوسرا نظریہ یہ ہے کہ کچھ کا ماننا یہ ہے کہ ان کی تعداد کے بارے میں اور ان کے ناموں کے بارے میں ہولی اسپرٹ نے پالوس کو بتایا تھا. جیسے موسیٰ کو پیدائش کی سارے باتیں بتائیں کہ کیسے آدم بنا, کیسے چرند پرند بنے, کیسے کائنات بنی, تو روح القدس نے موسیٰ پر اس سارے بھید کو ریویل کیا. تو کچھ کا ماننا یہ ہے کہ اگر ہولی اسپرٹ موسیٰ پر ان چیزوں کو ریویل کر سکتا ہے تو یہ بھی ممکن ہے کہ ان کے ناموں اور ان کی تعداد کو پالوس رسول پر ہولی اسپرٹ نے ریویل کیا ہو. عزیزو, آئیے ہم ان کے آپس میں کمپٹیشن کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ ان کا مقابلہ آپس میں کیسا تھا. نمبر 1 میں آپ یہ منشن کرو گے, آپ یہ لکھو گے کہ موسیٰ کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے ان جادوگروں نے بھی اپنی لاٹھی کو سانپ بنا دیا تھا. جب مصری جادوگر اور موسیٰ آپس میں اس فرعون کے دربار میں یہ کرامات دکھانے لگے گئے, بائبل کہتی موسیٰ نے ہارون کے عصا کو پھینکا اور لکھا ہے وہ سانپ بن گیا. اور جادوگروں نے کہا یہ تو کوئی بڑی بات نہیں, اور جادوگروں نے بھی لکھا اپنی اپنی لاٹھی پھینکی اور لکھا ہے یہاں پر وہ موسیٰ کے برابر رہے اپنے کام میں, اپنے کرشمے میں, اپنی کرامات میں. لیکن ایک چیز یاد رکھو, مصری جادوگروں کے لاٹھیاں پھینکنے سے اگرچہ وہ لاٹھیاں سانپ بنی, لیکن بڑی بات یہ ہے ہارون کی لاٹھی ان کی لاٹھیوں کو, مطلب ان کے سانپوں کو نگل گئی. عزیزو, ہم یہ پڑھتے گئے. اس کے بعد نمبر 2 میں
کہ جب موسیٰ نے پانیوں کو خون بنایا تو اس کرامات میں بھی جادوگر موسیٰ کے برابر رہے۔ موسیٰ نے، بائبل کہتی ہے، دریائے نیل کے پانی کو، سارے کے پانی کو، نیچے سے اوپر تک، لمبائی سے چوڑائی تک، سب پانی کو خون بنا دیا۔ آپ یہ پڑھو گے خروج اور اس کا 7 باب اس کی 22 ورس میں، خروج 7واں باب اس کی 22 ورس میں ہم یہ پڑھتے ہیں۔ میں آپ کو پہلے کا ریفرنس دیتا ہوں، جو پہلا حوالہ ہم نے پڑھا، پہلا پوائنٹ جو تھا کہ موسیٰ کے مقابلہ میں انہوں نے اپنی لاٹھی پھینکی اور ان کی لاٹھیاں بھی سانپ بنی، تو اس کا ریفرنس ہے خروج 7 کی 12۔ یہاں پر لکھا ہے کیونکہ انہوں نے بھی اپنی اپنی لاٹھی سامنے ڈالی اور وہ سانپ بن گئی، لیکن ہارون کی لاٹھی ان لاٹھیوں کو نگل گئی۔ اس کے بعد ہے عزیزو نمبر 2 کا جو پوائنٹ ہے کہ موسیٰ نے دریائے نیل کے پانی کو خون میں بدل دیا۔ اب جادوگروں نے بھی سیم ایسے ہی کیا۔ خروج 7 کی 22 میں لکھا ہے، خروج 7 کی 22 میں لکھا ہے، تب مصر کے جادوگروں نے بھی اپنے جادو سے ایسا ہی کیا، پر فرعون کا دل سخت ہو گیا اور جیسا خداوند نے کہہ دیا تھا اس نے ان کی نہ سنی۔ ہم بائبل میں یہ پڑھتے ہیں کہ مرد خدا موسیٰ اور ہارون نے وہی کچھ کیا جو خداوند نے ان کو حکم دیا تھا۔ لیکن یہ سوچو کہ اگر دریائے نیل کا سارا پانی خون بن گیا تو جادوگروں کو یاد رکھیے گا، بائبل کہتی ہے کہ کئی اور علاقے میں جا کر پانی تلاش کرنا پڑا جو ابھی خون نہیں بنا تھا، اور لکھا ہے انہوں نے بھی موسیٰ کے سامنے، فرعون کے سامنے اس سارے پانی کو خون میں بدل دیا۔ یہاں تک جادوگر برابر ہیں، لیکن بڑی بات یہ ہے یہ برابر مقابلہ نہیں کر پائے۔ عزیزو نمبر 3 میں آتا ہے کہ مصر کے جادوگر مرد خدا موسیٰ کے مقابلے میں جوئیں نہ بنا پائے، وہ پانی کو خون بنا پائے، لاٹھی کو سانپ بنا پائے، لیکن نمبر 3 میں نے کہا مقابلہ بازی میں جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں خروج 8 کی 18 میں پڑھنے کو ملتا ہے۔ خروج 8 کی 18 میں لکھا ہے، اور جادوگروں نے کوشش کی کہ اپنے جادو سے جوئیں پیدا کریں، پر نہ کر سکے، اور انسان اور حیوان دونوں پر جوئیں چڑھی رہی۔ 19 آیت کہتی ہے، تب جادوگروں نے فرعون سے کہا یہ خدا کا کام ہے، پر فرعون کا دل سخت ہو گیا، جیسا خداوند نے کہہ دیا تھا اس نے ان کی نہ سنی۔ ہم تیسرے پوائنٹ پر آ کر یہ پڑھتے ہیں کہ جادوگروں نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے اور کہا یہ نہ تو دیوتاؤں کا کام ہے، نہ یہ جادو منتر کا کام ہے، بلکہ یہ خدا کا کام ہے، وہی اسے کر سکتا ہے۔ آپ یہ پڑھو گے عزیزو، فیک چیزیں کبھی بھی ریئل چیزوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ ہاں کچھ ٹائم وہ دوڑیں گی، کچھ ٹائم وہ مقابلہ کریں گی، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ پراپر اتنا مقابلہ نہیں کر پاتی جو ریئل چیزیں ہوتی ہیں۔ اب ہیون کی چیزیں یا خدا کی چیزیں وہ ریئل ہیں، لیکن ڈیول کی چیزیں میں بتا رہا ہوں سب فیک ہے۔ اور آج پوری دنیا اگر وہ علم نجوم میں ہے، شگون کے اندر ہے، افسون کے اندر ہے، وچ کرافٹ کے اندر ہے، تو مطلب کیا ہے؟ وہ فیک چیزوں کے اندر ہے۔ عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آخر میں ان جادوگروں کا ریزلٹ کیا نکلا جو آج بھی سماج میں نکلتے دیکھتے ہو۔ بائبل کہتی ہے جادوگروں کا ریزلٹ کیا نکلا، لکھا ہے مصر کے نمبر 4 میں بتا رہا ہوں، مصر کے تمام جادوگروں کو سر کے تلوے سے لے کے سر کے چاند سے لے کے پاؤں کے تلوے تک لکھا ہے پھوڑے ہی پھوڑے نکل آئے۔ یہاں پر پڑھیں گے خروج 9 کی 11 میں، اور جادوگر پھوڑوں کے سبب سے موسیٰ کے آگے کھڑے نہ رہ سکے، کیونکہ جادوگروں اور سب مصریوں کے پھوڑے نکلے ہوئے تھے۔ آپ سوچو جادوگر اور تمام مصری، وہ لاکھوں میں تھے مصری، کیونکہ وہ بڑی کنٹری تھی، بڑا دیش تھا، پاورفل کنٹری تھی۔ لکھا ہے بادشاہ سے لے کے عام بندے تک سبوں کو پھوڑے نکل آئے، اور لکھا ہے جادوگر موسیٰ کے سامنے کھڑے نہ رہ سکے۔ عزیزو یہاں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند خدا
یہ یاد رکھو ہم پر ظاہر کرنا چاہتا ہے ان واقعات کے وسیلے سے کہ جادوگری میں اگر ہو تو جو مصر کے جادوگروں کا حال ہوا وہ آج بھی ہوتے ہم سماج میں دیکھتے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنی لائف میں تقریباً 2 سے 3 ایسے جادوگروں پر دعا کی ہے جن کی جان نہیں نکلتی تھی، وہ مرنے کے کنارے پر تھے پر وہ مر نہیں پا رہے تھے، اور بلایا گیا کہ کسی خدا کے خادم کو بلاؤ وہ دعا کرے تاکہ اس کی جان نکل جائے۔ تو میرے ساتھ یہ اتفاق ہو چکا ہے، میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ کس طرح جان کنی کی حالت میں ہوتے کہ وہ مر ہی نہیں پا رہے ہوتے۔ عزیزو، آج ایک اور چیز ہے جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، ایسے کام جو جادوگری سے تعلق رکھتے ہیں ان کے بارے میں خدا نے اسرائیلیوں کو سختی سے منع کیا تھا۔ ایسے کام جو جادوگری سے تعلق ابھی تو ہم نے جادوگری دیکھی ہے، جادوگری اگلے پارٹ میں بھی چلے گی، لیکن یہاں پر جادوگری سے کچھ اور چیزیں جڑی ہیں جو تعلق رکھتی ہیں۔ خدا نے ان سے سختی سے اجتناب کرنے کے لیے، پرہیز کرنے کے لیے کہا ہے اور منع کیا کہ ان چیزوں کو اپنے لیے استعمال نہ کرنا۔ یہاں پر جادوگری سے تعلق رکھنے والی چیزیں کون سی ہیں؟ سب سے پہلی چیز ہے بت پرستی۔ سب سے پہلی چیز بولیے، بت پرستی۔ عزیزو، بت پرستی اور جادوگری یہ دونوں ساتھ ساتھ ہوتی ہیں۔ میں نے کہا ان دونوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ غیر اقوام کے لوگوں کے اندر مذہب میں جادوگری کو ایک اہم حصہ مانا جاتا ہے، کیونکہ ان کے مندر ہوتے ہیں۔ اب جب مندر ہیں ان کے تو ان کے پھر پنڈت بھی ہوتے ہیں۔ اب پنڈت وہ اپنے دیوتا اور اپنے بت کی، میں نے کہا وہ پرستش کے لیے، وہ ان کو پوجا پاٹ کے لیے جب لوگوں کو قائل کرتا ہے، وہ بھارتا ہے، تو یاد رکھنا اب دیوتا کی کرامات، چونکہ خود تو وہ پتھر کا یا لکڑی کا ہے، لیکن اگر وہ کرامات ہوتی ہیں تو وہ ان کے جادو منتر سے ہوتی ہیں۔ عزیزو، یہاں پر سنیے گا، جب بنی اسرائیل کا ان قوموں سے پالا پڑا تو کئی، یاد رکھو، بری باتیں جو ان کے مذہب میں تھی، مطلب جادو سے تعلق رکھنے والی، مطلب بت پرستی، ہم یہ پڑھتے ہیں، بائبل یہ کہتی ہے وہ چپکے سے اسرائیل کے اندر بھی آ گئی۔ بت پرستی اور جادوگری، میں نے کہا جہاں جادوگری ہوگی وہاں بت پرستی ہوگی، اور جہاں پر بت پرستی ہوگی وہاں جادوگری بھی ہوگی۔ اور میں یہ بتا رہا ہوں، یہ بڑی خاموشی سے بائبل کہتی ہے کہ اسرائیل کے اندر آ گئی۔ تبھی ہماری مرکزی جو آیت ہے، خداوند نے کہا، میکا جو ہم نے ورس پڑھی تھی، میکا 5:12 میں، اور میں تجھ سے جادوگری کو دور کروں گا اور میں تجھ میں فال گر، اس نے کہا نہ چھوڑوں گا، یہ تجھ میں نہیں رہیں گے۔ اس لیے بت پرستی جہاں ہوگی وہاں جادوگری ہوگی، اور جہاں جادوگری ہوگی وہاں بت پرستی ہوگی۔ اس لیے عزیزو، خدا نے استثنا 18ویں باب میں بنی اسرائیل کو خبردار کیا تھا کہ ملک کنعان میں جب تم جاؤ گے نا تو یہ مکروہ چیزیں مت لینا اپنے لیے، کیونکہ وہاں یاد رکھو کینانیوں کے الگ قسم کے اپنے اپنے دیوتا تھے، اور سینکڑوں دیوتا تھے، تو ان کے بت پرستی کے سینکڑوں طریقے تھے، اور پھر جادوگری کے بھی، افسون گری، شگون، سحر اور وچ کرافٹ کی جو 8 قسمیں میں نے کہا یہاں استثنا میں پڑی تھی، وہ سب ان قوموں میں پائی جاتی تھی، اور خداوند نے ان کو سختی سے منع کیا تھا کہ ان چیزوں کا حصے دار مت ہونا۔ نمبر 1 اور چیز ہے، بائبل کہتی ہے جادوگری کا جو حصہ ہے وہ تویز ہے، وہ گنڈا ہے۔ نمبر 1 میں نے کہا جادوگری اور بت پرستی یہ دونوں ساتھ ساتھ ہوں گی۔ نمبر 2 میں یہ کہہ رہا ہوں جادوگری اور تویز، گنڈا، یہ بھی چیزیں ساتھ ساتھ ہوں گی۔ لوگ، میں نے کہا جناب، غلط منتر، کسی جادو کو کسی لیدر کے چھوٹے سے سوچ لو لاکٹ ٹائپ یا کسی بھی تویز ٹائپ چیز میں دھاگے سے باندھ کے کئی لٹکا دیں گے، کسی کو باندھ دیں گے، کسی کو پلا دیں گے، کسی کے گھر چھوڑ دیں گے، کس لیے؟ اسے نقصان دینے کے لیے۔ اور اس لیے میں یہ بتا رہا ہوں، بائبل یہ کہتی ہے
کہ یہ مکروہ چیزیں ہیں اور انہیں استعمال مت کرنا۔ عزیزو، تویز پہننا بائبل کے اندر اس کی مذمت کی گئی ہے۔ اس کا بھی جادوگری کے ساتھ تعلق ہے۔ عام طور پر تویز کو لے کر اس پر منتر پھونکے جاتے ہیں، اور یاد رکھو مطلوبہ شخص کی ہلاکت کے لیے، اس کی بیماری کے لیے اور اس کی بربادی کے لیے اس تویز کو کہیں نہ کہیں دبا دیا جاتا ہے۔ آج بھی ہوتا ہے، لوگ بتاتے ہیں ہمارے ٹیچی سے تویز نکل آئے، لوگ بولتے ہیں ہمارے گھروں سے نکل آئے۔ اب جب اگر اس کو کھولا جائے نا، آپ دیکھو گے الٹے پھلٹے کچھ الفاظ لکھے ہوں گے۔ عزیزو، میں یہ بتا رہا ہوں، یہاں پر آج پارٹ 1 میں ہم نے یہ چیزیں سیکھی ہیں، لیکن میں آپ کو دعویٰ کرنے کو تیار ہوں کہ جب اگلے سیشن میں جائیں گے، اگلے پارٹ میں جائیں گے، تو وچ کرافٹ کی بہت ساری چیزیں ہیں جو اور بھی ہم پر کھلتی جائیں گی۔ عزیزو، بائبل یہ کہتی ہے کہ ان چیزوں سے مسیحی لوگوں کو، آج کے لوگوں کو گریز کرنا ہے۔ تویز کا لفظی مطلب ہے پناہ لینا۔ پناہ لینا مطلب ہم ڈر میں ہیں، ہم خوف میں ہیں، ہم کپی کی عالم میں ہیں، ڈپریشن کے عالم میں۔ اور کیا ہوگا؟ کسی جادوگر کے پاس جائیں گے، کسی سیانے کے پاس جائیں گے، اب وہ کیا کرے گا؟ ایک تویز بنائے گا اور بولے گا اسے باندھ لو۔ اب باندھنے سے مطلب کیا ہے؟ کہ تم نے اس میں پناہ لے لی ہے، تم نے اس منتر کے اندر پناہ لے لی ہے۔ عزیزو، بائبل یہ کہتی ہے، جو ورس ہم نے پڑھی استثنا 18 کی 9 سے 10 میں جو 8 چیزیں منع کی گئی ہیں کہ یہ مکروہ ہیں، انہیں استعمال نہ کرنا، انہیں اپنی زندگی میں مت لینا، یہ قانون آج بھی لاگو ہے، یاد رکھنا۔ آگے جا کر ہم بہت ساری اور چیزوں کو سیکھیں گے، اور وچ کرافٹ کا یہ ٹاپک جو ہے، یاد رکھنا، تقریباً یہ 3-4 پارٹس پر چلے گا، اور یہ تو ابھی شروعات ہے، اور بہت ساری باریک چیزوں کو ہم سیکھنے والے ہیں۔ خداوند اس اسٹڈی کے وسیلے سے آپ کو برکت دے، کیونکہ جب ہم علم شیطان پر بات کرتے ہیں تو اس کی تمام چیزوں کے لیے ہمیں واقفیت ہونا ہمارے لیے ضروری ہے۔ سو میری یہ دعا ہے کہ آپ ان چیزوں کو آپ سیکھ پاؤ اور ان چیزوں سے بچ بھی پاؤ، کیونکہ استثنا 18 کی 8 اور 9 میں آ کر میں آپ کے لیے پھر سے پڑھ دیتا ہوں۔ لکھا ہے، جب تو اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے پہنچ جائے تو وہاں کی قوموں کی طرح مکروہ کام کرنے نہ سیکھنا۔ اب یاد رکھنا، نمبر 1، تجھ میں کوئی ہرگز ایسا نہ ہو جو اپنے بیٹے کو آگ میں چلائے۔ آپ سوچنا، آج بھی ہمارے یہ جو شیعہ بھائی ہیں، آپ دیکھنا اپنے بچوں کو، اپنے بڑوں کو آگ پر چلاتے ہیں، اور یہ بائبل کے خلاف، یاد رکھو، عمل ہے۔ اس کے بعد ہے فالگیر یا شگون نکالنے والا، یا بائبل کہتی ہے افسون گر یا جادو منتر، پھر لکھا منتر یا جنات کا آشنا، اور پھر یہ لکھا ہے رومال یا سحر۔ یہ چیزیں اس نے کہا تمہارے بیچ میں نہ ہو، کیونکہ یہ مکروہ کام ہے۔ اور اگر آپ ان چیزوں کا حصہ ہو تو میں آپ کو آج آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ ڈینجرس کنڈیشن کے اندر ہو، یہ مکروہ کام ہے، یہ ناپاکی سے بھی اوپر کا ہے، اس لیے آپ سزا سے بچ جاؤ۔ میں کہتا ہوں اس نرک سے بچ جاؤ جہاں پر ڈیول جانے والا ہے۔ آپ ان چیزوں سے نکل جاؤ، یسوع مسیح کے نام میں۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔